अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं एजे इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल और मेरा नाम आमिर है। प्यारे दोस्तों, मार्केटिंग और इंसान की नफ्सियात का बहुत गहरा ताल्लुक होता है। हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि जिस चीज की एडवर्टाइजमेंट या इश्तिहारात हम मैगजीन में या फिर अखबारात में या फिर टीवी पर सबसे ज्यादा देखते हैं तो हमें ये लगता है कि शायद वही चीज एक नंबर है, वही चीज अच्छी क्वालिटी की है, एक नंबर क्वालिटी की है। हालांकि ऐसा भी मुमकिन है कि हकीकत इसके बिल्कुल उलट हो। तो बिल्कुल ऐसे ही दोस्तों इलेक्ट्रिकल एसेसरीज और प्रोडक्ट्स का भी मामला है, स्पेशली तारों का, जो कि आप घर की वायरिंग में जो है वो बिजली की तारें इस्तेमाल करते हैं। तो आज इसी सिलसिले में प्यारे दोस्तों मैं मौजूद हूं पाकिस्तान के खूबसूरत से शहर मानसरा के अंदर, शाहरा कराक्रम पर, न्यू एज केबल्स की ऑफिशियल आउटलेट के ऊपर सजाद साहब के साथ। सजाद साहब जो है ये न्यू एज केबल्स के इस फ्रेंचाइज के जो है वो ऑनर है। तो मैं इनसे कोई टेक्निकल डिस्कशन भी करूंगा और इसके अलावा आपको न्यू एज केबल्स का तारुफ भी दूंगा और आपको मैं बताऊंगा कि आखिर वो कौन सी वो खास खूबियां हैं जो कि न्यू एज केबल को बाकी जो पाकिस्तान में चलने वाली इलेक्ट्रिक केबल्स की कंपनीज हैं उनसे मुमताज करती हैं। तो सजाद साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि आखिर न्यू एज ही क्यों? मतलब पाकिस्तान में और भी काफी नामी ग्रामी ब्रांड्स हैं इलेक्ट्रिक केबल्स के हवाले से। तो आपने जब बिजनेस स्टार्टअप किया था तो आपने उन कंपनीज को छोड़कर आखिर न्यू एज के अंदर वो क्या खास बात है जो आपने फील की और आपने न्यू एज को जो है ये प्रेफरेंस दी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आमिर साहब, आपने ये क्वेश्चन किया, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। बेसिकली मेरा जो बैकग्राउंड है वो तो एजुकेशन फील्ड से रिलेटेड है और मैं कोई तकरीबन 25-30 साल से इसी शोबे से वाबस्ता रहा हूँ। फिर मैंने सोचा कि कुछ एक बिज़नेस शुरू किया जाए। काफ़ी सोच विचार के बाद मैंने केबल के बिज़नेस से वाबस्ता होने का फ़ैसला किया। तो जिस तरह आपने पूछा कि सिर्फ न्यू एज ही क्यों, तो ये बिज़नेस शुरू करने से पहले मैंने काफ़ी रिसर्च किया मुख्तलिफ केबल्स के बारे में। मसलन बाज़ार में गया, एक दुकान पर गया, एक केबल के बारे में उसका रेट पूछा तो एक दुकान पर मुझे मसलन 1500 का कॉइल जो है वो ऑफ़र हुआ। दूसरी दुकान पर गया तो वही कॉइल जो है, वही ब्रांड जो है वो 1200 का था। तीसरी दुकान पर गया तो वो 2000 का था। तो फिर मैंने अपने कुछ दोस्तों से मशवरा किया, उनसे डिस्कस किया कि ये क्या वजह है कि इसमें इतना ब्रांड एक ही है, चीज़ एक ही है, तो इतना डिफरेंस क्यों है। तो मुझे पता चला कि जी इसके अंदर जो है मुख्तलिफ जो ब्रांड्स हैं उसके डब्बे के ऊपर तो नाम होता है लेकिन अंदर जो चीज़ होती है उसकी कोई एक ही क्वालिटी नहीं होती है, मुख्तलिफ उसकी कापीज़ बनाई हुई हैं। बहरहाल न्यू एज के बारे में जब मैंने थोड़ी रिसर्च की तो यहाँ पर मानसरा में तो खैर न्यू एज अवेलेबल ही नहीं है। तो मुझे बहरहाल ओवरऑल जो मैं पाकिस्तान के अंदर लाहौर या रावलपिंडी वगैरह जैसे शहरों में जब मैंने रिसर्च की तो मुझे वहाँ से ये पता चला कि न्यू एज एक ऐसी कंपनी है, एक ऐसा ब्रांड है जिसके अंदर ये मुख्तलिफ कापीज़ का कॉन्सेप्ट नहीं है। उनका एक ही स्टैंडर्ड है जो हर जगह पर एक जैसा है। इस वजह से उनकी जो प्राइसेस हैं वो भी उसमें कोई ज़्यादा वेरिएशंस नहीं है। न्यू एज केबल की जो सबसे बड़ी खासियत है और जिस वजह से ये मुझे ज़ाती तौर पे पसंद है दोस्तों, वो ये है कि जब हम न्यू एज की किसी भी वायर को छीलते हैं, उसको स्ट्रिप करते हैं, जैसे देखें आप, मैं इसको ये स्ट्रिप कर रहा हूँ, इसको छील रहा हूँ, तो इसकी ये जो रेशे हैं, ये जो कंडक्टर हैं, ये ट्विस्टेड हैं। नॉर्मल कोई भी बिजली की तार को जब हम छीलते हैं तो उसके अंदर जो रेशे होते हैं, जो उसके कंडक्टर्स होते हैं, वो बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं। और ये न्यू एज के अंदर ये खास बात है कि इसके जो कंडक्टर्स हैं ये ट्विस्ट हुए होते हैं और ट्विस्टेड कंडक्टर होने का फायदा ये होता है कि इससे जो लाइन लॉसेस हैं वो कम होते हैं और इसके अलावा तार की यानी कि केबल की जो करंट कैरिंग कैपेसिटी है वो भी इन कंडक्टर्स को ट्विस्ट होने की वजह से इंक्रीज हो जाती है। उसके बाद प्यारे दोस्तों हमारे साथ मौजूद हैं अमाद साहब, और अमाद साहब भी जो है वो इस न्यू एज की ऑफिशियल आउटलेट के ऑनर हैं। तो मेरा सबसे पहला सवाल अमाद साहब आपसे ये है कि आप सबसे पहले हमें ये बताएं हमारे ऑडियंस को कि आप यहाँ पर किन किन प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, आपने क्या क्या जो है वो एक्सेसरीज और क्या क्या चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं? सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारे पास न्यू एज केबल की डिस्ट्रीब्यूशन है। इसमें हमारे पास जो है तो 0.5 से लेकर 6 mm तक सिंगल कोर, डबल कोर, 3 कोर, 4 कोर तक हमारे पास केबल दस्तयाब होगी। इसके अलावा हमारे पास जो है इलेक्ट्रिकल कंड्यूट फिटिंग्स जो है पॉपुलर की, वो हमारे स्टोर पर दस्तयाब होगी। तो उसके बाद प्यारे दोस्तों बारी है न्यू एज केबल्स के मुतालिक कोई टेक्निकल डिस्कशन की, तो उसके लिए मेरे साथ मौजूद हैं नवीद साहब। तो नवीद साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि एक आम कस्टमर, एक आम आदमी जो कि मकान बनाता है, घर बनाता है, कंस्ट्रक्शन करता है और उसके लिए वो तार परचेज करना चाहता है, अच्छी क्वालिटी की तार वायरिंग के लिए या फिर किसी भी पर्पस के लिए, तो हम जानते हैं कि मार्केट में हमारे यहाँ काफी नामी ग्रामी जो ब्रांड्स हैं वो तारों के दस्तयाब होते हैं। एक आम आदमी न्यू एज केबल को क्यों सिलेक्ट करे या फिर न्यू एज केबल के वो कुछ खास की फीचर हैं वो क्या हैं? तो मैं चाहता हूँ कि
آپ اس کی ٹیکنیکل کوالٹی کے اوپر تھوڑا سا روشنی ڈالیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ نیو ایج ہے کیا۔ نیو ایج پاکستان میں 63 سال سے کام کر رہی ہے، اور نیو ایج وہ کمپنی ہے جو پاکستان باپٹا کو جتنی بھی کیبلیں ہیں وہ مہیا کر رہی ہے، بنا رہی ہے، اسٹارٹ سے ایل ٹی وی، ایچ ٹی وی اور 0.50 mm سے لے کے 400 mm تک، 250 mm تک، 300 mm تک ایل ٹی وی، ایچ ٹی وی۔ اور یہ بہت پرانی کمپنی ہے، لیکن انہوں نے چھوٹے یونٹ اب لگائے ہیں 3 29 7 29 7 36 7 44 7 52۔ اور ایک عام آدمی کو ہم اس لیے یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ نیو ایج کیبل استعمال کریں، کیونکہ آج کل جو ہمارا جو ملک ہے اس میں انتہائی زیادہ بے روزگاری ہے اور آمدن کم ہے، اس وجہ سے بجلی کے اخراجات بہت زیادہ ہیں۔ نیو ایج کیبل استعمال کرنے کا ایک عام آدمی کو سب سے زیادہ جو فائدہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس کا بجلی کا خرچ بہت کم آئے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیو ایج کیبل میں 99.9% کاپر ہوتا ہے، اور اس میں وولٹیج بالکل ڈراپ نہیں ہوتے، اور اس کی انسولیشن جو ہے تو وہ بہترین قسم کی کوالٹی کی بنی ہوئی ہے، اس میں نمی نہیں آتی۔ اس لیے ایک عام آدمی کو ہم یہ مشورہ دیتے ہیں کہ اپنی زندگی کی جمع پونجی سے اپنا جو مکان بناتا ہے اس میں تھوڑا سا خرچ زیادہ کر لے، اور ایک ہی نیو ایج کیبل کا استعمال کرے، سستا روئے، بار بار مہنگا روئے ایک بار۔ اب اس کے بعد پیارے دوستوں میں آپ کو بتاؤں تو یہ جو نیو ایج کیبلز ہیں یہ کافی سائزز کے اندر جو ہے وہ دستیاب ہوتی ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو دکھاؤں تو اس میں 1 mm 1.5 mm اور 2.5 mm جو ہے یہ سنگل سالڈ کنڈکٹر کے ساتھ آتی ہیں، اور اس کے بعد 4 mm 6 mm 3 29 7 29 یہ جو ہیں یہ ساری سٹینڈرڈ کنڈکٹرز کے اندر آتی ہیں۔ اس میں جو 2.5 mm ہوتی ہے یہ ویسے 7 29 کے برابر ہوتی ہے، اس کو ہم 7 29 بھی کہتے ہیں۔ 4 mm جو ہے یہ 7 36 ہوتی ہے، اور 6 mm جو ہے یہ 7 44 جو ہے وہ وائر ہوتی ہے۔ اور اگر میں آپ کو ان کے باکسز کے بارے میں بتاؤں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کافی رنگوں میں جو ہے یہ دستیاب ہے، یعنی کہ سیم کسی بھی سائز کی وائر آپ کو بلیک کلر میں بھی مل جائے گی، ریڈ بھی مل جائے گی، گرین بھی مل جائے گی، بلو بھی، اور اس کے علاوہ یلو کلر کے اندر بھی جو کیبلز ہیں یہ نیو ایج کی اویلیبل ہوتی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد سجاد صاحب اب لاسٹ میں آپ ہماری آڈینس کو یہ بتا دیں کہ آپ کی یہ جو شاپ ہے یا پھر یہ جو آپ کا آفیشیل آؤٹ لیٹ ہے نیو ایج کا، یہ پاکستان کے کس شہر میں جو ہے وہ لوکیٹڈ ہے، اس کا ایگزیکٹلی ایڈریس ایک تو آپ کنفرم کر دیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ سے کوئی بھی بندہ پاکستان کے کسی بھی شہر سے کانٹیکٹ کرنا چاہتا ہے اور اس کو نیو ایج کیبل جو ہے وہ چاہیے بلک میں یا پھر کم کوانٹٹی میں، تو وہ کس طرح سے آپ سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے؟ اس کا آپ سے کانٹیکٹ کرنے کا کیا پروسیجر کیا ہوگا؟ جی، ہمارا ایڈریس بہت آسان ہے، یہ مانسرا سٹی یہاں پر ہے، بہت مشہور جگہ ہے، ڈانگری چوک شاہراہ قراقرم پر واقع ہے۔ ایزیلی آپ جو ہے یہاں پر پہنچ سکتے ہیں۔ باقی پاکستان سے اگر کسی نے رابطہ کرنا ہو تو ہمارا واٹس ایپ نمبر اسکرین پر آ جائے گا، اس پر آپ کال کر سکتے ہیں، ہم ہر وقت جو ہے وہ موجود رہتے ہیں، اور آپ کو آپ کے جو بھی کوسچنز ہوں گے، کوئریز ہوں گی، ہم آپ کو اس کے لیے جو ہے وہ رسپونڈ کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں دوستوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو جو کہ نیو ایج کیبلز کے انٹروڈکشن کے بارے میں تھی یہ کافی حد تک پسند آئی ہوگی۔ تو اس کے علاوہ بھی اگر آپ سجاد صاحب سے کوئی کنسلٹیشن یا کوٹیشن وغیرہ کے حوالے سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ لاریب الیکٹرک سٹور نیو ایج کیبلز کے نام سے ڈھانگری چوک مانسرا کے اندر لوکیٹڈ ہے، آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے کوئی کویسچن ہیں، کوئی کوئریز ہیں، یا پھر اس کے علاوہ آپ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے یا پھر میرے واٹس ایپ نمبر کے اوپر کانٹیکٹ کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ آئندہ بھی اس طرح کی الیکٹریکل سے ریلیٹڈ انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم، تو آپ اس یوٹیوب چینل اے جے الیکٹرک کو کریں سبسکرائب اور ساتھ میں دبائیں بیل آئیکن۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور نئے انٹرسٹنگ آئیڈیا اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سا خیال۔ خدا حافظ۔